अस्सलाम वालेकुम। शौकत अजीज सिद्दीकी, जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी साहब का जो फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट से, और उसके ऊपर बड़ी धमालें डाल रही हैं। शौकत अजीज सिद्दीकी साहब भी खुश हैं। वो कहते हैं चलो यार, इस अजाब से तो जान छूटी। उनको जो प्रिविलेज है उनको वो मिल जाएंगे, पेंशन मिल जाएगी, रिहाइश का बंदोबस्त हो जाएगा। जो ड्यूज थे, यानी कि जो पेंशन रुकी हुई थी 5-6 साल की, वो भी मिल जाएगी। तो ये बेहतर हो जाएगा। अब मरता क्या ना करता, फिर वो इज्जत भी बहाल हो जाएगी, और इज्जत इसी सूरत में बहाल होगी ना। खाली ये कह देने से तो नहीं इज्जत बहाल होती कि चलो इज्जत बहाल हो गई तुम्हारी। तो जब उनको एक साबिक जज का, बरतरफ नहीं बल्कि एक रिटायर्ड जज का भी एक प्रोटोकॉल मिल जाएगा, ये भी काफ़ी होगा। देखिए, मैं थोड़ा सी बात करने लगा हूँ। अभी मैं तलत हुसैन साहब का व्लॉग सुन रहा था, दीगर लोगों के सुन रहा था, परवेज संदीला साहब का, और मुख्तलिफ के जनाब बड़ी खुशी की बात है, उनको इंसाफ मिल गया। इंसाफ नहीं है, ये शदीद किस्म की नाइंसाफ़ी होती है। और पसे पर्दा जो सी थी ना, कहानी कुछ और होती है। मैं उसको थोड़ा सा ना डिफ़ाइन करना चाहता हूँ। कुछ ऐसे लोगों में बैठता हूँ, फिर मैं आपके सामने तकरीर जानना शुरू कर देता हूँ। वो बात भी कम समझ में आती है। एक मैं मिसाल देने लगा हूँ। मिसाल थोड़ी सी वाहियात है, लेकिन समझने के लिए ये काफ़ी होगी। अ, जैसे तलत हुसैन साहब ने ये बात कही कि जो एहतसाब है वो सबका होना चाहिए, चीफ जस्टिस साकिब निसार का होना चाहिए, और दीगर लोगों का, सबका। ये जो लाहौरी ग्रुप है जिन्होंने इकट्ठे होकर वारदातें डाली हैं और उन्होंने खूब माल कमाए हैं और आज इंजॉय कर रहे हैं, इनका होना चाहिए। और जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद और उनके साथ जितने ये लोग हैं जो इस वारदात में शरीक थे, उन सबका होना चाहिए। एक बात को, हकीकत को समझिएगा। मैं मिसाल देने लगा हूँ कि एक बादशाह था, उसका एक बेटा था जो उसने मुंतखब कर लिया कि चलो यही वली वली अहद है, और अगला आने वाला जो बादशाह होगा वो यही होगा, वली अहद वही होता है। तो उसको बहुत सारी नसीहतें करता है, वो समझाता है कि ऐसा करना, ऐसा करना, ऐसा करना, भाइयों के साथ ये सलूक करना, और बहनें जो हैं तुम्हारी उनके साथ क्या सलूक करना, जो तुम्हारी बेटियां होंगी उनके साथ क्या सलूक करना, जो मलका होगी उसके साथ कैसा सलूक करना, और रियाया के साथ कैसा सलूक करना, जो वज़ीर वज़रा हैं उनके साथ कैसे बर्ताव करना है अपना। ये सारी चीज़ें समझाता है, बताता है। और अपने जो सरहदी मामलात है उसको किस तरीके से डील करना, वो सारी चीज़ें जो उनसी होती हैं ना, जो ऑलरेडी उसको पता थी, लेकिन उसको मज़ीद पक्का करता है। फिर वो इंटेलिजेंस का ना एक मरतूब किस्म का ना निज़ाम जो उनसा होता है, वो कहता है कि इसके अंदर खुद भी नज़र रखना। और वो फिर कहता है कि इसके ऊपर ना तुम रात को ना इस तरीके से निकलना कि पता किसी को ना लगे। तो महल के बाहर जो लोग, महल के अंदर जो साजिश करनी होती है, तो जो महल के अंदर के लोग होते हैं उनके ऊपर खुद इंटेलिजेंस करना। तो वो कहता है कि चलो, अब जब मैं तुमको खुद इंटेलिजेंस के लिए जाऊंगा तो तुमको लेकर भी जाऊंगा, और हमने भेस बदल कर जाना होगा और देखना होगा। तो वो बहरहाल वहीं के जो चौकीदार होते हैं उसके रूप में वो चल पड़ते हैं, दोनों बाप बेटा, यानी कि बादशाह और वली है। तो मुख्तलिफ खेमे होते हैं, मुख्तलिफ कमरे होते हैं जहाँ पे वो गुजरते हैं, जाके कान लगा के आवाज़ को सुनते हैं। उनके पास कुछ आलात होते हैं जिनसे आवाज़ तेज़ आती है। ये पुराने निज़ाम है, ये आजकल भी बना लिया जाता है कि स्पीकर नुमा एक चीज़ होती है, उसको कान पे लगा लिया जाता है, तो आवाज़ आराम से सुनाई दी जाती है। तो वो जाके एक कमरे में सुनते हैं, दूसरे में सुनते हैं। तो वहाँ पे मुख्तलिफ जो सिक्योरिटी के लोग होते हैं महल की, वो बैठे हुए होते हैं। तो बादशाह ये बताता है कि जितनी भी बाहर साजिश हो वो पहले इनसे कनेक्ट होकर ही महल के अंदर आएगी, तो यहाँ पर जो है ना पकड़ी जाएगी। तो वो एक कमरे पे जाते हैं, वहाँ पे बैठे हुए वो जो होते हैं एहलकार, वो बातें कर रहे होते हैं कि जनाब बादशाह की जो मलका है ना, वो क्या बात है, अगर मिल जाए तो मैं यूं कर दूं, मैं यूं कर दूं। वो दूसरा जनाब कहता है कि तुझे क्या पता, मैं तो जो बादशाह की 84वीं बेगम है ना, उसकी जो दूसरी बेटी है, शहजादी है, उसके ऊपर मेरी नज़र है, और तुमने समझा नहीं। मैं हीरे की कदर तो जोहरी जानता है, मैं जानता हूँ। और वो फिर इसी तरीके की वाहियात बातें हर जगह पे हो रही होती हैं। जाता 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 है, तो जब ये बात होती है ना, तो शहजादा जो उनसा होता है ना, वो कहता है, तलवार निकाल के कहता है, नहीं ये मसला नहीं है, ये मसला नहीं है। फिर वो अगले कमरे में जाता है,
اگلے خیموں میں جاتے ہیں، جاتے جاتے وہاں پہ کوئی سو رہا ہوتا ہے، کوئی اپنے بچوں کی فکر کر رہا ہوتا ہے کہ یار پیسے مل جائے تو میں یوں جو چلا جاؤں، گھر کے مسائل یہ ہیں. ہر بندہ نا اپنی طرح کی بات کر رہا ہوتا ہے. تو بادشاہ سمجھاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ یہ نہیں. تو ایک کمرے میں جاتے ہیں، تو ایک کمرے کے پاس جاتے ہیں تو وہاں پہ بیٹھے ہوئے بات کر رہے ہوتے ہیں کہ بادشاہ کا جو نظام ہے نا، نظام حکومت ہے، اس کے اندر جو ان سے ہے نا، یہ جو 4 وزراء ہیں وہ یہ کر رہے ہیں، یہ جو 5 اس کے مشیر خاص ہیں وہ یہ کر رہے ہیں اور اس کو یہ ترتیب دے رہے ہیں، اس کا جو باورچی ہے وہ یہ کام کرتا ہے اور یوں کرتا ہے. تو وہ یہ پن پوائنٹ کرتا ہے، کہتا ہے دیکھو یہ جو لوگ ہیں نا، یہ ہمارے لیے خطرہ پیدا ہو سکتے ہیں. ان کا کام سیکیورٹی کا ہے، یہ سیکیورٹی نہیں کر رہے، یہ اپنے دماغ کا استعمال کر رہے ہیں. تو یہ باہر سے کچھ خبر لے کے اندر آ رہے ہیں، تو پھر اس کو معاملے کو ہم نے ٹیکل کرنا. تو بادشاہ شہزادہ کہتا ہے پھر نکال لیں تلوار. کہتا ہے نہیں، یہ نہیں کرنا. وہ اگلے دن جو انسان آرام سے کسی کی ڈیوٹی لگاتا ہے وزیر کی کہ اس کو وہاں پہ بھیج دو، اس کو وہاں پہ بھیج دو، اس کو وہاں پہ بھیج دو، اور اس کے بعد پھر وہ جو اس نے کرنا کرانا ہوتا ہے وہ کر دیتا ہے. ٹھیک ہے. ان کو اسی طرح کے مسائل کے اندر، اسی طریقے کے جو انسان بنیادی طور پہ مسئلے مسائل کے اندر وہ کرنے بھیج دیتا ہے. وہاں پر جا کے وہ اس طرح کی باتیں کرنے لگتے ہیں. لیکن بادشاہ جو ہے نا نظام حکومت کو سمجھاتا ہے کہ وہ ایسے چلاتے ہیں، اس طرح سے نہیں چلاتے، کسی کی گردن نہیں کاٹتے. یہ جو اس وقت میں ہمارے چلیں طلعت حسین صاحب پہ بات ہو رہی ہے کہ جی رانا ثاقب نثار چیف جسٹس سابق کو سزا ملنی چاہیے، کھوسا کو ملنی چاہیے، اس کو ملنی چاہیے، یہ ساری وہی باتیں ہیں کہ بادشاہ کی بیٹی اتنی خوبصورت ہے، وہ کہتا ہے بادشاہ کی ملکہ ایسی خوبصورت ہے، وہ کہتا ہے کہ بادشاہ کی جو بہن ہے نا اس کے اوپر میری نظر ہے. تو یہ ساری وہی باتیں، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. اس وقت میں آپ دیکھ لیں کہ جتنے یہ وارداتی ہیں بلینر ہو گئے اور وہ اپنی جگہوں پہ بالکل مطمئن ہے. اب میں بات کر لیتا ہوں، اگر کسی نے تصدیق کرنی ہے تو میر جعفر اور میر صادق کی فیملیاں ہمارے سامنے ہیں، لگژریس لائف گزار رہی ہیں اور ان کی عزت ہے. ان کے اپنے گروہ میں لوگ گالیاں دیتے ہیں، وہ اپنا جو ملکہ رانی تھی اس کو گالیاں دیتے ہیں. نور جہاں کے بچے بالکل خوشحال ہیں. ان لوگوں کے کیا کردار ہے پاکستان کو ڈبونے میں، برباد کر دینے میں. یہ تو عیاشی کا سامان تھے نا، کہیں پہ اعلی کار بھی تھے. تو یہ بھی جو ان سے ہے نا، جو ہمارے بلاگرز اور صحافی ہیں، یہ بھی اپنی اپنی کہانیاں سناتے رہتے ہیں. اس کی بیٹی بڑی خوبصورت ہے، اس کی بہن بڑی خوبصورت ہے، اس کے ساتھ یہ ہونا چاہیے. ککھ نہیں، ککھ نہیں، ککھ کنڈا نہیں. لیکن جو لوگ باتیں کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. اب خواجہ آصف نے جو بات کی ہے نا، بات کو سمجھیں، اس کے پیچھے اس کا درد کیا ہے، اس بات کو سمجھیں، پھر آپ کو سمجھ میں آئے گا. اور جب سمجھ میں آ جائے گا تو سمجھ میں آ جائے گا. ہو سکتا ہے کہ جن کی سمجھ میں آ جائے وہ اس درد کو محسوس کر لیں، ادروائز تو کہانی بڑی خطرناک سی ہے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.